प्रेज़ दी लॉर्ड। खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं कि क्रिसमस के इस खूबसूरत दिन को आप सब लोग मिलकर एंजॉय कर रहे हैं। और नाज़रीन, हम भी यहाँ पर आपकी खिदमत के लिए मौजूद हैं। खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं कि आज हर घर में खुशी है और रंगारंग कपड़े पहनकर और खूबसूरत खानों के साथ आप एंजॉय कर रहे हैं। और हमारे खूबसूरत बच्चे जो हैं आज बहुत सारी जगहों पर जाएंगे घूमने के लिए। लेकिन इससे पहले कि आप घूमने के लिए जाएं नाज़रीन, ज़रूर आप खुदावंद के घर जाएं और खुदा की शुक्रगुजारी करें और खुदा बाप की उस मेहरबानी के लिए शुक्रगुजारी करें कि उसने अपना बेटा हमारे लिए दे दिया। नाज़रीन, बातों बातों में मैं भूल गया अपना तारफ़ करवाना। मैं आपका होस्ट पादरी परवेज़ सादिक और मेरे साथ हैं मिसेस नादिया परवेज़ सादिक, और मेरी तरफ से भी तमाम देखने वालों को बहुत बहुत मैरी क्रिसमस। खुदावंद आपको बरकत अनायत फरमाए। नाज़रीन, आए हम इस खूबसूरत मसरत के मौका पर एक हवाला तिलावत करते हैं और मेरी दरख्वास्त है खुदा की खादमा से कि वो हवाला पढ़ने में रहनुमाई करें। लूका की अंजील में से हम ये हवाला तिलावत करेंगे। लूका की अंजील उसका 2 बाब और 11वीं आयत में लिखा है, आज दाऊद के शहर में तुम्हारे लिए एक मुनज्जी पैदा हुआ है, यानी मसीह खुदावंद, और इसका तुम्हारे लिए ये निशान है कि तुम एक बच्चा को कपड़े में लिपटा और चरनी में पड़ा हुआ पाओगे, और यकायक उस फरिश्ते के साथ आसमानी लश्कर की एक गिरोह खुदा की हम्द करती और ये कहती जाहिर हुई कि आलमे वाला पर खुदा की तमजीद हो और ज़मीन पर उन आदमियों में जिनसे वो राजी है सुलह। आमीन। हालेलुया। हालेलुया। हम खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं इस खूबसूरत गुड न्यूज़ के लिए। ये ना सिर्फ मैं समझता हूँ चरवाहों के लिए गुड न्यूज़ है, बल्कि हम सब के लिए गुड न्यूज़ है कि खुदा ने हम पर ये फ़ज़ल किया है। नाज़रीन, मैं इसके साथ साथ बताता चलूँ कि हमारे प्रोग्राम की जो मरकज़ी आयत है यशवा 24 बाब और उसकी 15वीं आयत मुक़द्दसा का आखिरी हिस्सा, अब रही मेरी और मेरे घराने की बात तो हम खुदा की क्या करेंगे? प्रस्तिश करेंगे। खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं। नाज़रीन, मैं आपके सामने जो आज हमारे खूबसूरत मेहमान हैं और खुदा की खादमा है, उनका तारीफ़ भी आपके सामने रखना चाहता हूँ। आज हम इस खूबसूरत पुरमसरत मौका पर उनसे बातचीत करेंगे कि हमारे साथ इस दिन में वो मौजूद हैं और आज का दिन वो कैसे सेलिब्रेट कर रहे हैं और एंजॉय कर रहे हैं। मेरे साथ खुदा के खादम पास्टर नदीम साहब हैं नसीराबाद से, और मज़ीद तारफ़ हम उनकी ज़ुबान मुबारक से ही सुनेंगे। तो आए नाज़रीन, आपका जो मेहमान है, आपका खादम है, उनसे आपकी मुलाकात करवाते हैं। जी भाई साहब, सलाम। कैसे हैं सर? फजल, मैरी क्रिसमस। सेम टू यू। मैरी क्रिसमस बहन जी, आपको भी। कैसा दिन को एंजॉय कर रहे हैं? बहुत ज़बरदस्त, खुदावंद का शुक्र है जी। आज मसीह की पैदाइश का दिन है और हालेलुया। हम सब बड़ी खुशी के साथ मना रहे हैं, इबादत हो रही हैं जा बजा। खुदावंद का बड़ा फजल है। हालेलुया हालेलुया। भाई साहब, बेशक मैं समझता हूँ कि ये वक्त जो था नहायत मुश्किल था कि वक्त निकालना, लेकिन आज के दिन आप हमारे साथ हैं, हम खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं। तो आपकी लाइफ भी बड़ी बिजी होगी, कलीसिया को टाइम देना, बहन भाइयों को टाइम देना, बच्चों को टाइम देना, ये इंतहाई मुश्किल था। लेकिन हम खादम हैं, खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं। और व्यूअर्स, मैं समझता हूँ कि इस पुरमसरत मौका पर हम आपके साथ मौजूद हैं, ये सिर्फ आपकी मोहब्बत है जिसके लिए हम यहाँ पर मौजूद हैं। भाई साहब, आपसे ज़रूर बातें होती रहेंगी, लेकिन क्योंकि हमारे प्रोग्राम में सबसे पहले हम ज़रूर पूछते हैं कि आपने खुदावंद यीशु मसीह को कैसे कबूल किया? जी, मैं ज़रूर गवाही दूंगा। मेरी गवाही बड़ी ज़बरदस्त और बड़ी दिलचस्प है। मैं कैथलिक चर्च के साथ ताल्लुक़ रखता था और मैंने जो एजुकेशन हासिल की है वो भी कैथलिक स्कूल में हासिल की है। पहले मैं सेक्रेड हार्ट स्कूल में पढ़ा करता था, मिडिल तक मैंने वहाँ पढ़ा। फिर उसके बाद सेंट मैरी कैमरे स्कूल जो मरी रोड पे है, वहाँ तक मैट्रिक की एजुकेशन के लिए गया। तो खुदावंद का शुक्र हो, खुदावंद का शुक्र है कि उसके बाद मसीह को जब मैंने कबूल किया, तकरीबन 2000 में मेरी शादी हुई, सन 2000 में, और तकरीबन 2007 में मैंने मसीह को कबूल किया और पानी का बपतिस्मा लिया,
خادم کے وسیلہ سے، اور اس کے بعد خداوند نے مجھے اپنی خدمت کے لیے چنا، اور خداوند کا شکر ہے کہ خدا آج تک مجھے اپنی خدمت کے لیے استعمال کر رہا ہے۔ ہاللیلویا۔ پائی صاحب، آپ نے کہا کہ میں نے 2007 میں خداوند یسوع المسیح کو شخصی نجات دہندہ قبول کیا۔ کلام مقدس کی وہ کون سی آیت تھی جس نے آپ کو قائل کیا، یا آپ نے کسی خادم کا میسیج سنا؟ کیسے آپ خداوند یسوع المسیح کو پہچاننے میں متاثر ہوئے؟ خدا نے آپ کو اتنے قریب سے جانا، وہ کون سی آیت تھی؟ بیسک سب سے پہلے جو تھا وہ خدا کے خادم تھے، بڑے زبردست خدا کے خادم آج بھی موجود ہیں۔ ان کا پیغام تھا، ہمارے محلہ میں ایک چرچ ہے، وہاں پہ انہوں نے پیغام دیا، اور اس پیغام سے میں متاثر ہوا۔ ان کا پیغام جب میں نے سنا تو پھر میں نے مسیح کو قبول کرنے کی جو ہے وہ اپنے دل میں ٹھان لی، اور اس کے بعد پھر خدا کے خادم ہمارے گھر میں آیا کرتے تھے، اور وہ ان کے وسیلہ سے میں نے پانی کا بپتسمہ لیا، اور خداوند کا شکر ہے کہ وہ خادم بھی آج یہاں پہ اس دنیا میں موجود ہیں اور خدمت کر رہے ہیں، اور جن کے وسیلہ سے میں نے پانی کا بپتسمہ لیا وہ خدا کے خادم پاسٹر افضل ہیں، اور خداوند کا شکر ہے، اور انہی کے وسیلہ سے آگے خدمت میں ہم آگے بڑھے، اور خدا کا شکر ہے کہ آج خدمت کر رہے ہیں، وہ بھی کر رہے ہیں، میں بھی کر رہا ہوں، اور خداوند ہمیں جا بجا استعمال کر رہا ہے۔ ہاللیلویا، ہاللیلویا، پریز دی لارڈ۔ جی، خداوند کی شکر گزاری کرتے ہیں کہ خدا کے خادمین ہی اپنے لیے مزید آگے خدمت کے کام کے لیے اپنے لوگوں کو تیار کرتے ہیں۔ پریز دی لارڈ۔ جی سسٹر جی، میں آپ سے بھی چاہوں گی کہ آپ بھی ضرور اپنا تعارف جو ہے وہ ہمارے ویورز کے ساتھ شیئر کریں۔ میرا نام بشرا ہے اور میں پاسٹر ندیم کے ساتھ خدمت کر رہی ہوں۔ باپ کا شکر ہے کہ وہ ہمیں اپنے جلال کے لیے استعمال کرتا ہے، اس کا شکر گزاری کرتے ہیں۔ خداوند کی شکر گزاری کرتے ہیں کہ آج کے خوبصورت دن میں آپ ہمارے ساتھ ہیں، اور ویورز میں جانتا ہوں کہ آپ کے گھر میں آج بہت خوبصورت اور اچھی میٹھی میٹھی سوئیاں اور مٹھائیاں آتی ہوں گی، کیک بھی آتے ہوں گے، اور آپ خوب انجوائے کر رہے ہیں۔ جی بھائی صاحب، آج آپ بھی ہمارے ساتھ ہیں، تو آپ کے گھر میں آج کیا کیا بنایا ہے آپ لوگوں نے؟ جی خداوند کا شکر ہے جی، جیسا کہ ہر گھر میں پکوان ہوتے ہیں، پکتے ہیں، اور کچھ نہ کچھ گھر میں بنایا جاتا ہے اس عید کے موقع پر۔ خداوند کا شکر ہے، ہمارے گھر میں سب سے پہلے تو کرسمس کیک ہے، وہ آیا ہے، وہ بھی سویٹ ہے، اور اس کے بعد جو ہے گاجر کا حلوہ میری مسز بہت اچھا بناتی ہے، خداوند کا شکر ہے، اور وہ بھی بنایا گیا ہے۔ ہاللیلویا، سب نے انجوائے کیا ہوگا، تو بہن بھائیوں کے ساتھ بھی ملے جلے ہیں۔ جی جی بالکل، سب کے ساتھ خدا کی شکر گزاری کرتے ہیں۔ ویورز، میں ضرور آپ کو یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اس خوشی کے پرمسرت دن میں آپ ضرور اپنے بہن بھائیوں کے پاس جائیں، ان سے ملیں، ان کے گھر کیک لے کے جائیں، اگر کوئی روٹھا ہے تو اس کو منائیں، کیونکہ مسیح ہمارا جو ہے وہ کیا لے کر آیا ہے؟ ابدی خوشی لے کر آیا ہے۔ ہاللیلویا۔ تو بھائی صاحب، ابھی ہم نے ایک آیت مقدسہ کو تلاوت کیا کہ ہمارے لیے ایک لڑکا تولد ہوا، یعنی ہمیں ایک بیٹا بخشا گیا، اور پھر عالم بالا پر بھی خوشی ہے، زمین پر بھی خوشی ہے۔ پھر نہ صرف ایک فرشتہ آیا ہے بلکہ اس کے ساتھ لشکر بھی آسمان سے خدا کی پرستش کرتے ہوئے نیچے اتر آئے ہیں۔ تو اس پرمسرت دن میں ہماری پرستش کیسی ہونی چاہیے؟ جی بالکل، آپ نے بڑی خوبصورت بات کہی کہ یہ جو خوشی ہے، جیسا کہ ابھی خدا کی خادمہ نے ہمارے ساتھ تلاوت کی ہے لوکا کی انجیل میں سے، یہ خوشی جو ہے صرف ایک عالم پر نہیں ہے، یہ خوشی جو ہے تمام عالموں میں ہے، تمام عالموں میں جتنے بھی عالم تخلیق کیے گئے ہیں، یہ خوشی تمام عالموں میں کی جا رہی ہے اور منائی جا رہی ہے، کیونکہ اس کا تعلق عالم بالا سے ہے، اور عالم بالا سے تعلق ہونے کے سبب سے اس خوشی کو ہر عالم میں منایا جا رہا ہے، اور خداوند کا شکر ہے، اور یہ سب کے لیے لکھا، ساری امت کے واسطے ہے، اور یہ ساری امت کے واسطے ہے۔ صرف ایک شخص ہے جسے، ایک شخصیت ہے جسے پریشانی ہے، باقی سارے عالموں میں خوشی منائی جا رہی ہے، لیکن ایک شخصیت کو پریشانی ہے، اور وہ ابلیس ہے، کیونکہ اس کے لیے مسیح کی جو پیدائش ہے وہ خوشی کی بات نہیں ہے، کیونکہ مسیح کے سبب سے اس کے کاموں کی دھجیاں اڑائی جا رہی ہیں۔ مسیح نے اس کے تمام کاموں کو
اور اس گناہ کو جو اس نے آدم کے اندر رکھا تھا اس کی دھجیاں اڑا دیں، اسے مٹایا اپنے لہو کے سبب سے۔ یہ اس کی پیدائش کے وسیلہ سے ہوا ہے، اور اس کی خوشی ہر گھر میں، ہر گھرانے میں ہے۔ اور آج کا دن سب مسیحی لوگوں کے لیے یہ بہت ہی زبردست اور بہت بڑا نجات کا دن ہے، کیونکہ مسیح کے سبب سے یہ نجات دنیا میں آئی ہے۔ اور بھائی صاحب کتنی بلیسنگ کی یہ بات ہے کہ کرسمس کا جو دن ہے یہ پوری دنیا میں منایا جاتا ہے۔ اور اگر آپ کسی ہوٹل میں جائیں، کسی ایونٹ میں چلے جائیں، کسی بھی جگہ چلے جائیں، چاہے وہ کسی بھی مذہب سے تعلق رکھتا ہو، وہاں پر کرسمس ٹری سجایا جاتا ہے اور بہت ساری ایسی چیزیں ڈیکوریشن کے طور پر لگائی جاتی ہیں، اور اس سے کیا ثابت ہوتا ہے کہ یہ مسیح کی اس پیدائش کے دن کو سیلیبریٹ کر رہے ہیں۔ یہ سب سے بڑی خوشی کی بات ہے کہ یہ جو دن ہے سب کے لیے بلیسنگ کا دن لے کر آیا ہے۔ ہالےلویا۔ آسمانی لشکر نیچے اتر آیا، کتنا بڑا لشکر ہوگا آپ کے خیال میں؟ اس پہ بالکل یہ بہت بڑا گروہ ہے، بائبل ہمیں یہ بتا رہی ہے، اور اس گروہ کی جو صدا بلند ہو رہی ہے، یہ گروہ جو صدا بلند کر رہا ہے وہ یہ کر رہا ہے کہ عالم بالا پر خدا کی تمجید اور زمین پر ان آدمیوں میں جن سے وہ راضی ہے صلح۔ یعنی کہ یہ جو گروہ آواز صدا بلند کر رہا ہے اس میں جو ہے وہ عالم بالا کا تعلق ہے، یعنی کہ یہ خوشی عالم بالا پر ہے جس کے سبب سے یہ تمام عالموں میں منائی جا رہی ہے، زمین پر بھی اسے منایا جا رہا ہے، اور کہہ رہا ہے کہ جن سے وہ راضی ہے ان سے کیا ہے؟ صلح، اور راضی ان سے ہے جنہوں نے اسے قبول کیا، اس خوشی کی خبر کو، اس خوشخبری کو قبول کیا ہے کہ مسیح اس دنیا میں بنی نوع انسان کے لیے نجات دینے کے لیے آیا ہے، کفارہ آیا ہے، تاکہ بنی نوع انسان کا وہ کفارہ بنے، ان کے لیے اپنی جان کا فدیہ دے، تاکہ ان کو مول لے کر کے اپنے میں شامل کرے اور ایسا گھرانہ تخلیق کرے جو یہاں کا نہیں، عالم بالا کا ہو، وہاں کا گھرانہ ہو، اور وہاں کا گھرانہ یہاں اس خوشی کو جو ہے وہ مناتا ہے۔ بھائی صاحب میں کبھی کبھی امیجن کرتی ہوں اس آیت کو لے کے کہ ایک گروہ خدا کی حمد کرتے، جب آسمانی لشکر کے بارے میں سوچتی ہوں تو میں امیجن کرتی ہوں کہ وہ رات نہیں ہوگی، وہ تو ایک دن کا سما ہوگا، کیونکہ اتنے نورانی فرشتے جو ہیں ان کی روشنیاں جو ہیں وہ ستاروں سے، چاند سے بڑھ کے ہوگی، اور وہ کتنا خوبصورت خوشنما منظر ہوگا، اور اس کو امیجن کر کے ہی میری روح جو ہے خداوند میں مسرور ہو جاتی ہے۔ اس میں کوئی شک نہیں ہے، بالکل آپ نے ٹھیک کہا، کیونکہ یہ جو روشنی ہے یہ عالم والا کی ہے، خدا کے جلال کی ہے، اور خدا کا جلال جو ہے وہ دنیا میں آیا ہے، اور یہ نور دنیا میں آیا ہے، وہ نور ہے، خداوند یسوع مسیح حقیقی نور ہے جس نے ہمیں منور کیا ہے تاکہ ہم بھی اس نور کے سبب سے منور ہوں، اور اس نے خود کہا کہ تم دنیا کا نور ہو، اور ہمیں اس نے نور بنا دیا ہے، اور ہماری جو روشنی ہے وہ یہاں کی نہیں ہے۔ دیکھیں روشنی میں فرق ہوتا ہے، جیسے سورج کی روشنی ہے اس میں اور چاند کی روشنی میں فرق ہے، اور جب فرق ہے تو ان کے کام بھی الگ الگ ہیں۔ سورج کی روشنی کا اپنا کام ہے، چاند کی روشنی کا اپنا کام ہے۔ استثنا کی کتاب کو جب آپ سٹڈی کرتے ہیں تو وہاں ہمیں بتایا جاتا ہے کہ سورج کی روشنی میں پھل کیا ہے؟ پکتے ہیں، اور چاند کی روشنی میں جو ہے ان کی بڑھوتی ہوتی ہے۔ یعنی ان دونوں روشنیوں کا انسانی زندگی میں اس سیارے کے اوپر اپنا اپنا کام ہے۔ اسی طرح جو روشنی خدا نے جس روشنی سے ہمیں منور کیا ہے اس کا اپنا کام ہے، اور وہ روشنی جو ہے وہ اس جلال کی ہے، اس جلال کا پرتاؤ ہے جو وہ اس دنیا میں آیا، اور اس نے ہمیں اپنے جلال کے سبب سے منور کیا، نور بنا دیا ہے۔ اس لیے ہماری روشنی جو ہے وہ آدمیوں کے سامنے چمکنی چاہیے تاکہ خدا کا جلال ظاہر ہو۔ اور جس زندگی میں وہ روشنی ہوتی ہے، میں سمجھتی ہوں کہ اس روشنی کے وسیلہ سے تمام گناہ دھل جاتے ہیں، اور وہ ایک عظیم پوشاک کے ساتھ خداوند کی حضوری میں پیش ہوتا ہے۔ ایسے ہی ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے، کیونکہ وہ روشنی ہی اس دنیا کی انسانی سمجھ سے بالا تر ہے۔ ہاللیلویا۔ یہ دنیا جو ہے وہ اس روشنی کو نہیں جان سکتی اور نہ سمجھ سکتی ہے۔ اس روشنی کو وہ سمجھے گا جو اس میں شراکت کرتا ہے، ہاللیلویا، کیونکہ اس کا تعلق جلال کے ساتھ ہے، اور جس کی جلال میں شراکت ہے وہ جانتا ہے کہ نور کیا ہے، ہاللیلویا، کیونکہ وہ جلال سے ملبس اور نور کو پوشاک کی طرح
पहनता है, हालेलुया। तो उससे हम नूरानी होते हैं। भाई साहब, यहाँ पर लिखा है कि जो रात को मैदान में रहकर, मैदान की जब बात करते हैं, जी जी, आजकल देखें कि अगर क्रिकेट का मैदान है, रात को अगर मैच हो तो उसको रोशनियों से मनवर किया जाता है, मतलब रोशन किया जाता है। इसी तरह फुटबॉल का ग्राउंड लगा लें, लेकिन ये जो मैदान है यहाँ पर चरवाहे भी इन सारे मंजर को देख रहे हैं। मुझे लगता है कि जब प्रस्तिश हो रही होगी, क्योंकि लिखा है कि वो खुदा की तमजीद करते हुए नीचे आए और खुदा की तमजीद करते हुए उनके पास उन्होंने कुछ वक्त गुजारा होगा। तो क्या मंजर आप इसको कैसा समझते हैं कि क्या चरवाहों के पास खुशी होगी कि ये जो हमारे पास खुदा की गुड न्यूज़ आई है हमारे लिए कितनी अहम है? व्यूअर्स को ज़रूर बताइए कि हमारे लिए ये जो गुड न्यूज़ है कितनी अहम है। जी बिल्कुल, इसमें कोई शक नहीं। आप देखिए कि जैसा आपने अभी बताया कलाम खुदा में जो लिखा है, मैं चाहूँगा कि मैं इसे ज़रूर पढूं ताकि सब तक ये कलाम पहुँचे। लूका की इंजील 2 बाब की 8वीं आयत से मैं तलावत कर रहा हूँ। लिखा, उसी इलाका में चरवाहे थे जो रात को मैदान में रह कर अपने गल्ला की निगहबानी कर रहे थे। तो मैं ये कहना चाहता हूँ कि आप देखें कि ये खुशी की खबर किनके पास आई है? वो जो जाग रहे हैं, निगहबानी कर रहे हैं और रात के पहर में। और मैं ये समझता हूँ कि एक खादम का रात को जागना इंतहाई ज़रूरी है। वो जागेगा तो भेड़ें सुकून की मीठी नींद सोएंगी और भेड़ों की निगहबानी होगी, और उसके जागने के सबब से खुदा का जलाल उसके चौगिर्द चमकेगा और उस जलाल में ये खुशी की खबर आएगी। और जिसके पास जलाल नहीं उसके पास खुशी की खबर नहीं, क्योंकि बाइबल क्या कहती है मैं पढ़ना चाहता हूं, इससे जरूर जरा सुनिएगा। लिखा है, खुदावंद का फरिश्ता उनके पास आ खड़ा हुआ और खुदावंद का जलाल उनके चौगिर्द चमका। यानी किनके चौगिर्द? जो जाग रहे हैं, जो जाग रहे हैं उनके चौगिर्द खुदा का जलाल चमकता है, और जो सोए हुए हैं उनके चौगिर्द कभी भी खुदा का जलाल नहीं चमकता। ये जागने वालों के चौगिर्द है, और जागने वालों के चौगिर्द जब जलाल चमकता है और उस जलाल में खुशी की खबर आ रही है, और खुशी की खबर यहां की नहीं, आलमे बाला की है, वहां से आ रही है खुदा की तरफ से, और ये हकीकी खुशी है। ये दुनियावी दुनिया की खुशी नहीं, ये हकीकी खुशी है, और इसका कोई नीमो बदल नहीं है इस खुशी का, क्योंकि ये अबदी है, इसका ताल्लुक अबदियत के साथ है, और ये अबदी खुशी है और उन्हीं को मिलती जो जागते हैं। और ये अच्छा है कि चरवाहा जागे ताकि भेड़ों के लिए खुदा से कलाम को हासिल करे, और खुदा की चरागाह जो अच्छी अच्छी चरागाह हैं जिनका जिक्र दाऊद कर रहा है कि वो मुझे अच्छी अच्छी चरागाहों पे चराता है। अच्छी अच्छी चरागाहों में चराने से मुराद है वो आलमे बाला की चरागाह है। जब खादम रात को जागता खुदा के हुजूर घुटनों के बल होता है तो आलमे बाला से चरागाह जो वहां की है वहां से खुराक मिलती, और वो खुराक अपनी भेड़ों को देता ताकि खुदा का जलाल उनकी जिंदगी में जाहिर हो। इसलिए एक खादम के लिए जरूरी है कि वो जागे और खुदा के हुजूर में रात को दुआ में गुजारे, सारी सारी रात, जैसे मसीह यसु सारी सारी रात दुआ में गुजारता था और खुदा के इरादा मंसूबा को अपनी जिंदगी में लेता, और इस दुनिया में उसने क्या किया? उसे पूरा किया और खुदा के जलाल को जाहिर किया। जी पर साहब, इस मौका पर, क्योंकि आज खुशी का मौका है और खुशी के मौका पर हम सब खुश हैं, व्यूअर्स आप सब खुश हैं, और उदास चेहरों पर भी ये ऐसा दिन है कि उदास चेहरों पर भी बड़ी अजीब खुशी आ जाती है। हालेलुया। तो क्यों ना हम थोड़ी सी सुलह पर बात करें कि बहुत सारे लोग जो हैं वो खुश तो हैं, लेकिन अपने कई ऐसे रिश्तेदार बहन भाइयों के साथ उनकी उदासी हुई है। तो यहाँ पर तो लिखा है कि खुदा जिनसे राज़ी है उनसे सुलह। तो इस सुलह के ताल्लुक से आप क्या कहना चाहते हैं व्यूअर्स से कि हमें जो खुशी मिली है इस खुशी के साथ उदासी को और उस नाराजगी को भी ख़त्म करना चाहिए? जी बिल्कुल पादी साहब, इसमें कोई शक नहीं है। बेसिक असल में इसके लिए हमें थोड़ा सा समझने की ज़रूरत है कि ये सुलह की खुशखबरी उनके लिए है जिनसे खुदा राज़ी है। अब खुदा किन से राज़ी है ये जानना ज़रूरी है। खुदा उनसे राज़ी है जिन्होंने मसीह को कबूल किया है, और जो मसीह को जानते हैं वो जानते हैं कि मसीह को कबूल करना है क्या। अब देखिए मैं पढ़ना चाहता हूं इसमें से कि लिखा है कि देखिए कि जी लूका की मार्फत अंजील मुकद्दस में से 2 बाब है और उसकी 11वीं आयत पढ़ रहा हूं जी। लिखा है कि आज दाऊद के शहर में तुम्हारे लिए एक मुनज्जी पैदा हुआ है, यानी मसीह खुदावंद।
یعنی صلح ان کے ساتھ ہے جنہوں نے اس خوشخبری کو مسیح کو قبول کیا، اور جنہوں نے مسیح کو قبول نہیں کیا ان کے ساتھ صلح نہیں ہے، اور جو مسیح کو قبول کرتے ہیں وہ سب کے ساتھ صلح رکھتے اور سب کو صلح کا پیغام دیتے ہیں، اور کبھی کسی کے ساتھ خفگی نہیں رکھتے، بلکہ ان کی جو زندگی ہے وہ یہاں کی نہیں بلکہ عالم بالا کی ہے، اور اس زندگی کی جو خوبی ہے وہ یہی ہے کہ سب کے ساتھ صلح رکھیں اور سب کے ساتھ جو ہے یگانگت کے ساتھ محبت کے ساتھ پیش آئیں۔ ہاللیلویہ، پریز دی لارڈ۔ ویورز، بڑی خوبصورت خدا کے خادم نے بات کی ہے کہ جو مسیح کے حقیقی طور پر ہو جاتے ہیں وہ سب کے ساتھ صلح رکھتے ہیں۔ اگر آپ کی زندگی میں یسوع نہیں ہے تو آج اس پرمسرت دن میں آپ یسوع کو اپنی زندگی میں اتاریں تاکہ آپ کی سب کے ساتھ صلح ہو جائے، کیونکہ یہاں پر آپ نے پڑھا کہ باپ کی ان کے ساتھ صلح ہے جن سے وہ راضی ہے، تو راضی تو وہ اسی صورت میں ہوگا جب ہم یسوع مسیح کو قبول کریں گے۔ ہاللیلویہ، پریز دی لارڈ۔ بھائی صاحب، تھوڑا سی محبت پہ بات کرتے ہیں کہ لگتا ہے کہ ہمارے خاندانوں میں محبت تھوڑی سی ٹھنڈی پڑ گئی ہے۔ میں جب چھوٹا تھا تو میں نے اس کلچر کو دیکھا کہ ہماری جو اماں جی تھیں وہ گھروں میں سوئیاں لے کر جانی، بڑی درد کے ساتھ، دکھ کے ساتھ، بڑی خوشی کے ساتھ کہ میں نے اپنے بہن بھائیوں کے پاس جانا ہے۔ میٹھے چاول ہوتے تھے، کھیر ہوتی تھی، جو کچھ بھی میٹھا ہوتا تھا یا گھر میں بنایا جاتا تھا صبح صبح اٹھ کے۔ تو آج کل تو میں نے دیکھا ہے کہ لوگ، پہلی تو بات ہے جو 24 کی رات ہوتی ہے بہت دیر تک جاگتے رہتے ہیں۔ کئی لوگ تو ویورز چرچز میں بھی نہیں جاتے، کا محبت بانٹنے کی تو دور کی بات ہے، چرچز میں بھی نہیں جاتے۔ لیکن یہ تھا کہ ہماری اماں صبح صبح اٹھتی، وہ پکاتی اور بڑی محبت کے ساتھ دے کر آتی، کافی گھروں میں دے کر آتی۔ آج ہمارے ساتھ والے گھر کو پتہ نہیں ہوتا کہ کیا پکا ہے یا اس کو ملا بھی ہے کہ نہیں ملا۔ اس کلچر کو ہم کیوں بھول گئے ہیں؟ اس محبت کو بانٹنا چاہیے کہ نہیں بانٹنا چاہیے؟ بالکل آپ نے بڑی خوبصورت بات کہی، اور یہ بالکل زندگیوں کے اندر اب جو ہے وہ انسان نے خود کو اتنا مصروف کر لیا ہے کہ ان کے پاس وقت نہیں ہے کہ وہ کسی دوسرے کو، اپنے پڑوسی کی جا کر کے خبر لے سکیں، ان کے حالات کے بارے میں، ان کے حال کے بارے میں دریافت کر سکیں کہ وہ کیسا ہے۔ تو یہ بڑی اچھی بات ہے، کرسمس کے موقع پر ہی نہیں بلکہ یہ ہر دن، ہر روز، ہر لمحہ ایک مسیحی کی زندگی کے اندر یہ ہونا چاہیے کہ وہ دوسرے کا خیال رکھے، اس کے ساتھ اپنی محبت کو بانٹے۔ یعنی کہ سال بعد کرسمس ہے تو سال بعد ہی ہم نے ایک دوسرے کا خیال رکھنا ہے، بلکہ ہر روز، ہر گھڑی، ہر لمحہ ایک مسیحی کو ضرورت ہے کہ وہ دوسرے کا خیال رکھے اور اپنے پڑوسی سے اپنی مانند محبت رکھے، اور یہ محبت ہونی چاہیے۔ جی نادیہ، میں یہ آیت دیکھ رہا تھا، لکھا ہے کہ جب فرشتے ان کے پاس سے چلے گئے تو ایسا ہوا کہ چرواہوں نے آپس میں کہا کہ آؤ بیت لحم تک چلیں، اور یہ بات جو ہوئی ہے جس کی بابت خداوند نے ان کو خبر دی ہے دیکھیں۔ اور پھر لکھا ہے کہ انہوں نے جا کر سجدہ کیا، اس بادشاہ کو، اس منجی کو سجدہ کیا، اس کی تعریف اور تمجید کی۔ تو ہمارا کیا رویہ ہے آج کل کے ماحول میں؟ بھائی صاحب ضرور بتائیں کہ ہمارے خاندانوں کا آج کل کیا رویہ ہے؟ ہمارے خاندان تو خبر مل بھی جاتی ہے مسیح کی لیکن وہ اٹھتے نہیں، اس کے بارے میں آپ کیا کہنا چاہتے ہیں؟ جی بالکل زبردست پادری صاحب، آپ نے اچھا سوال کیا۔ اب یہ دیکھیں، جن کو خبر ملی ہے وہ سب سے پہلے ان کو دیکھنے کی ضرورت ہے کہ وہ ہیں کہاں۔ وہ رات کے پہر میں ہیں اور جاگ رہے ہیں، اور جاگتے ہوئے جو سب سے پہلا کام ان کے چوگرد ہوا ہے وہ ہے خدا کا جلال۔ ان کے چوگرد کیا چمکا ہے؟ خدا کا جلال، اور اس جلال میں پیغام ملا ہے۔ اور جن کو جلال میں پیغام ملتا ہے وہ تو رک ہی نہیں سکتے، ہاللیلویہ، وہ ٹھہر ہی نہیں سکتے، پریز دی لارڈ۔ وہ ڈیفینیٹلی جائیں گے، یہ پکا ہے کہ وہ جائیں، کیونکہ انہیں جو پیغام ملا ہے وہ جلال میں ملا ہے۔ اور جن کو جلال میں پیغام نہیں ملتا وہ جا نہیں سکتے، ان کے لیے مشکل ہے۔ اور جن کو جلال میں پیغام ملتا ہے ان کی زندگیوں میں، جیسا کہ آپ نے پوچھا محبت کی بات کی تھی، ان کی زندگیوں میں محبت اس دنیا کی نہیں ہے، کیونکہ بائبل کہتی ہے نہ اس دنیا سے محبت رکھو نہ ان چیزوں سے جو دنیا میں ہیں۔ دنیا کی محبت میں اور خدا کی محبت میں فرق ہے، ان دونوں چیزوں میں فرق ہے۔ خدا کی محبت جو ہے وہ روح القدس کے وسیلہ سے ہمارے دلوں میں ڈالی گئی ہے، لیکن جو دنیا کی محبت ہے وہ دنیا سے ریلیٹڈ ہے۔ یعنی یہ دو ذاتیں ہیں، ایک انسانی ذات ہے اور ایک خدا کی ذات۔ اب جب انسانی ذات رکھتے ہو،
जो जलाल से बाहर है, जो जलाल से बाहर है, तो वो इंसानी मोहब्बत को जो है वो बयान करेगी, उसी का इजहार करेगी। और अगर खुदा की ज़ात रखते हो तो फिर वो खुदा की मोहब्बत को, उसका इजहार करेगी, और उसका जो किरदार है वो ऐन खुदा की ज़ात के मुताबिक होगा। क्यों होगा? क्योंकि उसके अंदर जो है वो जिंदगी खुदा की है। क्योंकि मसीह जो देने आया था वो क्या देने आया? हमेशा की जिंदगी। उसने हमें हमेशा की जिंदगी दी है, और उस जिंदगी की खूबी क्या है? मोहब्बत। और भाई साहब मैं बताती चलूं कि आज हमारे जो मुनज्जी हैं, जो हमारे पास हैं, आज भी रुल कुद्स के वसीला से हमारी जिंदगियों में काम कर रहे हैं। हमारे मसीह की तो खूबी देखें, आज वो इंतजार नहीं करता कि कोई मेरे पास आए, आज वो हर एक के दिल पर खुद दस्तक देता है और खुद जाकर कहता है कि मैं आज भी इंतजार कर रहा हूँ। तो आज ये वक्त है व्यूअर्स कि आज इस खूबसूरत वक्त में उसकी दस्तक को पहचाने, उसकी मोहब्बत को पहचाने, और उस मोहब्बत को जो आज वो बड़ी खुशी के साथ हमें फिर से बशारत दे रहा है, ना सिर्फ अपने पैदा होने की, बल्कि आज वो हमें बचाने की बशारत दे रहा है कि इस वक्त में जो वक्त नाजुक है, और इस वक्त में हमें खुशी के साथ उस मोहब्बत को और उस नजात को कबूल करना है जो मसीह यीशु इस दुनिया में लेके आए। हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। भाई साहब, बड़ा दिल चाह रहा है कि प्रोग्राम को बढ़ाते चले जाएं। बड़ी खूबसूरत बातें हो रही हैं, लेकिन आप भी इस पूर्व मुसर्रत दिन में बच्चों के साथ घूमना चाहते हैं और इस वक्त को एंजॉय करना चाहते हैं कलीसिया के साथ, और बहुत सारे खानों को एंजॉय करना चाहते हैं, और हमारे व्यूवर्स भी एंजॉय करना चाहते हैं। वक्त भी हमारे पास ख़त्म हो रहा है, तो हम आपके बहुत बहुत शुक्रगुजार हैं। आप हमारे प्रोग्राम में तशरीफ़ लाए, हमारी बहन तशरीफ़ लाई, और आज की सारी जो गुफ्तगू है ये मेरे लिए बड़ी बरकत का बायस हुई है। हालेलुया। और मैं जानता हूं कि हमारे व्यूवर्स के लिए भी ये सारी गुफ्तगू बहुत बरकत का बायस ठहरी है। खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं। खुदावंद आपको बरकत दे। बहन जी, आपका भी शुक्रिया। भाई साहब, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। खुदावंद आपको आज के दिन में बहुत ज़्यादा बरकतों से माला माल करे। आमीन। आए व्यूवर्स के साथ मिलकर हम दुआ करते हैं। व्यूवर्स, दुआ करते हैं आज का दिन आपके लिए बरकत का दिन हो, और खुदावंद इस दिन में आप जहां कहीं भी जाते हैं, सैर के लिए जाते हैं, बहन भाइयों को मिलने जाते हैं, और किसी के घर केक लेकर जाते हैं, कहीं भी जाते हैं, खुदावंद आज के दिन आपकी मदद और हिफाजत करे। आए हम खुदा के खादम पास्टर नदीम साहब के साथ मिलकर हम दुआ करते हैं। और ज़रूर मैं चाहूँगी कि आज इस दुआ में हम आने वाले साल को भी वेलकम करें, और इस साल के लिए ब्लेसिंग दें तमाम व्यूवर्स के लिए, और हम एक दूसरे के लिए भी बरकत की दुआ करें। जी पादी साहब। आए सब अपने सरों को झुकाएंगे। मेहरबान आसमानी बाप, तेरा शुक्र, तेरी तारीफ करते, तू जो तारीफ तमजीद हमद और शुक्रगुजारी के लायक है। बाप, तेरा शुक्र करते हैं इस खूबसूरत दिन के लिए जो बड़ा दिन है, क्योंकि बड़ी निजात इस दिन में आई है। तेरा शुक्रगुजारी करते हैं बाप, और चाहते हैं हमेशा तेरा जलाल जिंदगियों में ठहरा रहे। तेरे जलाल की रोशनी में ऐ बाप जिंदगियां परवान चढ़े। तेरा शुक्र करते कि तूने मसीह को इस दुनिया में भेजा ताकि जो मसीह को कबूल करे वो हमेशा की ज़िंदगी में दाखिल हो जाए। और जब हमेशा की ज़िंदगी रखते हैं तो तेरी शुक्रगुजारी करते हैं, इसकी खूबी ऐ बाप ज़िंदगियों में नुमाया नज़र आए, और वो मोहब्बत है। और फलदार दरख्त हो, ऐसा जो फल लाए, क्योंकि तू उस शजर को पसंद नहीं करता जो फल नहीं लाता। ऐ बाप, तेरे कलाम में तेरे बेटा की मार्फत ये लिखा है कि वो डाली जो मुझ में है अगर फल नहीं लाती तो वो काट डाली जाएगी। ऐ बाप, तौफीक दे कसरत से फल लाएं तेरी ज़ात में रहते हुए, ताकि तेरी ज़ात का इजहार हो उस फल के वसीला से। और बड़ी बरकत चाहता हूँ पादरी साहब के लिए, इनकी कलीसिया के लिए, और बाप इनकी मिसिस के लिए, इस घराने के लिए, कि ये हमेशा इसी तरह तेरे कलाम में मगन रहें, और तेरे कलाम का नज़ूल आलम वाला से इस कलीसिया के लिए, इस खादम के लिए, इस घराने के लिए हो, ताकि बाप ये अपनी कलीसिया की परवरिश आलम वाला से ली हुई खुराक के ज़रिया से करे, ताकि उनकी ज़िंदगी में मसीह की नुमाया जो हकीकत है वो नज़र आए। तेरा शुक्र करता और बड़ी बरकत चाहता हूँ मसीह यीशु के नाम में, आमीन। जी व्यूअर्स, आज का प्रोग्राम
आपके लिए बहुत बरकत का बायस बना है। मैं खुदा की शुक्रगुजारी करता हूँ और खुदा के खादम के लिए भी कि बहुत खूबसूरत अंदाज में उन्होंने गुफ्तगू की, बहुत खूबसूरत अंदाज में खुदा के कलाम को पेश किया। हम खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं। सिस्टर आपका दिल से शुक्रिया अदा करते हैं। भाई साहब आपका भी हम शुक्रिया अदा करते हैं कि आप अपने कीमती वक्त में से इस प्रोग्राम में तशरीफ लाए। सबका भी बहुत शुक्रिया। GS टेलीविज़न का बहुत शुक्रिया जिन्होंने इस काबिल समझा कि हम यहाँ पे आएँ और खुदा के कलाम की बातों को जो है वो सबके साथ बांटें। ये खुदावंद का शुक्र है और मैं दुआ गो हूँ कि खुदावंद इस टेलीविज़न को कसरत से अपने लिए, अपने जलाल के लिए हमेशा इस्तेमाल करता रहे। और जो इसके ऑनर हैं खुदा के खादम बिशप पालूस, उनका भी मैं शुक्रगुजार हूँ। खुदावंद उनको बड़ी बरकत दे, उनकी टीम को बड़ी बरकत दे और हमेशा अपने जलाल के लिए इस्तेमाल करता रहे। हालेलुया। आखिर में हम आपके साथ मिलकर एक छोटा सा गीत गाएंगे। यकीनन हर घराने के लिए आज वो बाइस से बरकत होगा और हम अपने प्रोग्राम का इख्तिताम करेंगे। क्यों भाई साहब? जी बिल्कुल। कर कर मंगला चार अज दिन खुशियां दा, खुशियां दा कर कर मंगला चार अज दिन खुशियां दा। सो व्यूअर्स, अब वक्त हुआ चाहता है कि हम आपसे इजाज़त चाहें। फिर मिलेंगे एक खूबसूरत नए एपिसोड के साथ। आपके पसंदीदा और आपके अपने चर्च के खादम से, आपके भाई से मुलाकात होगी और ख़ूबसूरत बातें होंगी, गवाहियाँ होंगी। उस वक्त तक हमें इजाज़त दीजिए और आज के खूबसूरत दिन को एंजॉय करें। आप सबको हम सब की तरफ से बहुत बहुत मैरी क्रिसमस। गॉड ब्लेस यू, ऑल ऑफ यू।